बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ महमूद और आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल। और आज की हमारी वीडियो में सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि कभी भी अपनी वालदा का नाम किसी को ना दें, अपनी तस्वीर किसी को ना दें। जो बंदा आपसे कहता है हम आपका मसला हल करते हैं, ऐसे लोगों को बिल्कुल कुछ भी मत दीजिए। इस दुनिया के अंदर मौजूद कोई इंसान, कोई फरिश्ता, कोई जिन, कोई भी आपका मसला हल नहीं कर सकता। मसाइल को हल करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है और अल्लाह ही ने मसले हल करने हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ही अपने मसाइल के हल के लिए हमने मांगना है। इस दुनिया के अंदर मौजूद हर इंसान जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फरमाबरदारी वाली ज़िंदगी गुजारता है वो कामयाब हो जाता है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी वाली ज़िंदगी गुजारता है वो नाकाम हो जाता है। असल ये है हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मना लें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी कर लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन को बनाया, आसमानों को बनाया और इस कायनात के अंदर मौजूद हर निज़ाम को चलाया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात पर कादिर हैं कि वो इज़्ज़त दें, वो ज़िल्लत दें। सेहत बीमारी के मालिक, ज़िंदगी मौत के मालिक, औलाद देने ना देने के मालिक ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। रिज़्क़ की बंदिश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई नहीं कर सकता। औलाद देना या ना देना, इसकी बंदिश और किसी को बांझ कर देना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई नहीं कर सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में ख़ुद फरमा रहे हैं, यहबु लिमन यशाउ इनासा, जिसे चाहे बच्चियाँ दे दूँ, और यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, जिसे चाहूँ बच्चे दे दूँ, यजअलु मन यशाउ अक़ीमा, जिसे अल्लाह चाहे बांझ बना दे। वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की चाहत के बगैर कुछ चाह भी नहीं सकते। जब अल्लाह फरमा रहे हैं कि वही करते हैं तो फिर हम क्यों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गैर से मांगें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गैर पे अपना यकीन बनाएं। यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशा व यक़दिर, अल्लाह ताला जिसके लिए चाहते हैं रिज़्क़ वसी करते हैं और जिसके लिए चाहते हैं रिज़्क़ तंग करते हैं। जब करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने है तो फिर हम क्यों अपने आप को इन मुसीबतों में जकड़ें, इन परेशानियों में जकड़ें और तरह तरह के अंदेशे पालें। जिस बंदे से भी बात करेंगे वो कहेगा तुम्हारे तो अच्छे बड़े हालात थे, लगता है किसी ने तुम पे कुछ करवा दिया है। भाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब तक न चाहें कोई आपका रिज़्क रोक नहीं सकता, कोई आपको औलाद दे नहीं सकता, कोई बच्चे नहीं बरसा सकता, कोई हवाएं नहीं चला सकता। सारी दुनिया के इंसान मिलकर बारिशों को बरसाना चाहें तो बरसा नहीं सकते एक कतरा भी। और सारी दुनिया के इंसान मिलकर बरसती हुई बारिश को रोकना चाहें तो रोक नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमा रहे हैं, कुल अरअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुम अन्नहारा सरमदा, कि अगर इला आखिर ही सारी आयत है कि आप फरमा दीजिए कि तुम बताओ अगर अल्लाह ताला तुम पर क़यामत तक दिन ले आए तो अल्लाह के अलावा कौन है जो रात लेकर आए। और कुल अरअयतुम इन जअलल्लाहु अलैकुम अल-लैला सरमदन इला यौमिल क़ियामा, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत तक रात का अंधेरा ले आए, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रात कर दें दिन ना आए तो तुम में कौन है जो रोशनी लेकर आए, दिन को रात को दिन में बदल सके। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियाँ हैं। वमिन आयातिही अन्नका तरल अर्ज़ खाशिया, अल्लाह की निशानियों में से है कि तो ज़मीन को देखता है खौफज़दा। वमिन आयातिही लैल वन्नहार वश्शम्स वल्क़मर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों में है रात दिन सूरज और चाँद। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पहचान लें हमारे सारे मसले हल हो जाते हैं। हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पहचाना नहीं, हम परेशान फिरते हैं। हमारी परेशानियों का हल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ताल्लुक़ है। और इस्लामिक हब ऑफिशियल और इसके वज़ाइफ का मकसद आसान वजीफ़ा ऑफिशियल और इस्लामिक हब इंग्लिश चैनल, इन सब का मकसद आपका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ जोड़ना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ मजबूत करके अपने मसलों को हल करवाना है। याद रखिए, कब तक वजीफ़े करते रहेंगे? आज वजीफ़ा, कल वजीफ़ा, आज शोहर का मसला है, कल औलाद का मसला है, परसों शादी का मसला है, फिर औलाद की शादी का मसला है, फिर बहू का मसला है, फिर बच्चे नहीं हो रहे मसला है। कितने मसले हैं, आप कब तक वजीफ़े करेंगे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना ताल्लुक़ जोड़िए और अपने सब मसलों को दो नफ़रों से हल करवाइए।
دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر اپنے مسئلوں کا حل کروائیں۔ جب بندہ اللہ سے تعلق جوڑتا ہے پھر 2 نفلوں کی بات ہے، بس 2 نفل پڑھ کے بندہ اللہ سے مانگتا ہے، اللہ رب العزت سب مسئلوں کا حل فرما دیتے ہیں۔ تو سیٹ اپ پھر ذہن میں رکھیے، جو بندہ چینج یور لائف کورس کر لے، ہمارے اسلامک ہب آفیشیل چینل پر یہ کورس باقاعدہ اپلوڈ بھی کیا گیا ہے اور واٹس ایپ پر یہ کورس کروایا جاتا ہے۔ اگر آپ یہ کورس کرنا چاہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کورس کا بیسیکلی مقصد یہ ہے کہ وہ اعمال، وہ گناہ یا وہ اعمال، وہ گناہ جن کے نہ چھوڑنے کی وجہ سے اور وہ اعمال جن کے نہ کرنے کی وجہ سے ہم پریشانی میں مبتلا ہیں، وہ اعمال ہماری زندگی میں آ جاتے ہیں، وہ گناہ ہماری زندگی سے چھوٹ جاتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہم پھر وظیفہ کرتے ہیں تو ہمیں اس کا فوری اثر اور دائمی اثر ہوتا ہے۔ یوں سمجھیے کہ چینج یور لائف کورس یہ پرہیز ہے اور وظائف میڈیسن ہے۔ اگر بندہ میٹھا کھا رہا ہے اور ساتھ انسولین لگا رہا ہے تو اس کو شوگر کم تو نہیں ہوگی، اس کی شوگر ختم تو نہیں ہوگی، شوگر کا مسئلہ حل تو نہیں ہوگا۔ ہاں اگر پرہیز کرے گا، اس کے ساتھ میڈیسن کھائے گا تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح چینج یور لائف کورس کرتے ہوئے وظائف کرنے سے الحمدللہ لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہو چکے ہیں۔ آپ کا بھی حل ہوگا۔ تو ہمارے چینل پر اپلوڈ ہونے والے ہر وظیفہ کو تو چینج یور لائف کورس کو واٹس ایپ پہ کریں، چاہیے یوٹیوب پہ کر لیں، آپ شروع کیجئے اور پھر دیکھیے صرف 7 دن، زیادہ نہیں، صرف 7 دن کے اندر اندر آپ کو سکون ملے گا، راحت ملے گی اور آپ کے مسئلے بھی حل ہوں گے۔ آج کے عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ اللہ رب العزت کا ذکر ہم کریں گے، اس کے بعد دعا ہوگی، اور ذکر سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں گے، اس کے بعد ذکر ہوگا، اس کے بعد دعا ہوگی۔ اور کوئی بھی وظیفہ کرنا ہو، ہمارے چینل پر موجود وظائف کرنے کے لیے کچھ زیادہ سیٹ اپ نہیں ہے۔ ان وظائف کے لیے صرف آپ نے کوشش کریں باوضو ہو جائیں، ہر نماز کے بعد کر لیں، ٹھیک ہے، نماز نہیں پڑھنی پھر بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اور لیکن یاد رکھیے اگر نماز کی پابندی نہیں ہے تو وظائف کا فائدہ نہیں ہو سکتا۔ وقتی طور پہ فائدہ ہو جائے شاید، لیکن حقیقتی فائدہ اور دائمی فائدہ آپ کو نہیں ہو سکتا۔ نماز کی پابندی مرد عورت ہر بندے کے لیے ضروری ہے، الا یہ کہ جو اللہ رب العزت نے عورتوں کے لیے گنجائش رکھی ہے۔ تو شروع کرتے ہیں، 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے۔ مزید کوئی شرائط نہیں ہے، نہ شرائط پوچھا کریں، بے فکر ہو کے بس وظیفہ کیا کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ رب العزت کے اسم مبارک ہم ذکر کریں گے۔ ذکر شروع کیجیے، آنکھوں کو بند کر لیجیے اور ذکر کیجیے گا میرے ساتھ۔ اس کے بعد ہم اجتماعی دعا کریں گے۔ دعا کے بعد مزید آپ دعا کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ اللہ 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 لا الہ الا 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 اللہ اللہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا۔ دعا کر لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا ارحم الراحمین ہم سب کے سب گناہوں کو معاف فرما دیجیے۔ اللہ ہمارے جن گناہوں کی وجہ سے ہم پریشانی مصیبتوں تکلیفوں میں مبتلا ہیں، ہمارے ان گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کو ان پریشانیوں مصیبتوں تکلیفوں سے نجات عطا فرما دیجیے۔ یا ارحم الراحمین ہم سب کے دل میں جو خواہشیں، جو حاجتیں، جو ضرورتیں ہیں، اللہ ان کو پورا فرما دیجیے۔ یا ارحم الراحمین جو مانگا وہ بھی عطا فرما دیجیے، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما دیجیے۔ اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما کر ہم سب کو جنت میں یوں ہی جمع فرما دیجیے۔ اللہ ان سب اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما لیجیے۔ جتنے لوگ اس دعا میں شامل ہیں ان سب کی حاجتوں کو پورا فرما دیجیے۔ ہم سب میں جو بیمار ہیں، گھروں ہسپتالوں میں بیمار ہیں، ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما دیجیے۔ ہمارے جتنے عزیز و اقارب
اس دنیا سے جا چکے ہیں اور جتنے مسلمان جا چکے ہیں اللہ ہم سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دیجیے، یا اللہ ہم سب کو معاف فرما دیجیے، آمین۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مزید اگر آپ دعا کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، آخر میں درود پاک 3 دفعہ ضرور پڑھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔